अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्लाह करे कि आप अच्छे हों, सेहत और सुकून के साथ जी रहे हों। अल्लाह आपको खुश रखे, सेहत और सुकून के साथ रखे। इंसान जब इस दुनिया में किसी काम के करने की ठान लेता है, किसी काम के करने का अज़्म करता है, इरादा करता है और उसे किसी काम की लगन हो जाती है तो उस काम को पूरा कर लेता है, चाहे वो काम कितना ही मुश्किल क्यों ना हो, कितना ही बड़ा क्यों ना हो, कितना ही अहम क्यों ना हो, चाहे वो काम ऐसा क्यों ना हो जिसको लोग कभी ना कर सकते हो। सब लोगों ने उसे करने के लिए हिम्मतें हार दी हो, किसी ने उसे करने की हिम्मत न की हो, लेकिन जब इंसान मजबूत इरादा कर लेता है और अपने दिल और दिमाग में किसी चीज के करने की ठान लेता है तो वो उस काम को कर लेता है। इस वक्त हमारे मुल्क में और हमारी पूरी दुनिया में इस्लाम अल्हम्दुलिल्लाह तेजी से बढ़ रहा है, तरक्की कर रहा है और लोग दूसरे भी इस्लाम की मुखालिफत में भी पेश हैं और नए नए तरीके से वो इस्लाम की मुखालिफतें कर रहे हैं। लेकिन आज भी दुनिया में ऐसे लोग जिंदा हैं जो अपने आप के इस्लाम पर फख्र करते हैं। उन्हें अपने इस्लाम पर फख्र है, अपनी दाढ़ी पर फख्र है, अपने इस लिबास पर फख्र है और अपनी टोपी पर उन्हें फख्र है। और सिर्फ मर्दों में नहीं, ऐसी औरतें भी, हमारी माएँ बहनें भी जिंदा हैं जो अपने पर्दे पर, अपने लिबास पर और अपने नकाब पर फख्र महसूस करती हैं। एक तस्वीर मैं आपको दिखा रहा हूं। ये तस्वीर दुनिया की ऐसी यूनिवर्सिटी की है, एक ऐसे कॉलेज की है जो दुनिया के सबसे आला मकाम पर फाइज है। दुनिया की बड़ी यूनिवर्सिटी है, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, पूरी दुनिया उसे जानती है और जो वहां से डिग्री हासिल कर लेता है वो बड़े अहम मकाम पर फाइज होता है, बड़ी अहमियत से उसको देखा जाता है। वहां की डिग्री और वहां की तालीम को समाज में बड़ी अहमियत हासिल है और पूरी दुनिया में वहां की छोटी डिग्री भी बड़ी डिग्रियों के बिलमुकाबिल होती हैं। हमारी एक बहन ने, जो पाकिस्तानी हैं, ब्रिटिश में रहती हैं, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से उन्होंने मास्टर किया है, लॉ में मास्टर किया है और उन्होंने मास्टर की डिग्री हासिल की है। और एक बड़ी बात यह है जो मैं बताना चाह रहा हूं कि उन्होंने ये डिग्री अपने उसी शरई लिबास के साथ हासिल की है जो शरई लिबास औरत की जीनत होती है, औरत की इज्जत होती है, जो औरत की आबरू, औरत की इज्जत, औरत के वकार का मुहाफिज है, वही शरई लिबास, पूरा पर्दा। उस पर्दे के साथ उन्होंने डिग्री हासिल की है। ऑक्सफोर्ड की जिंदगी में ये सबसे पहला मौका है कि कोई औरत इस लिबास में रही हो और इस लिबास में रहकर उसने मास्टर की डिग्री हासिल की हो। इससे हमें ये उम्मीद जगती है कि आज भी इस्लाम पर मिटने वाले, इस्लाम को चाहने वाले और इस्लाम पर अपनी जान कुर्बान करने वाले और तमाम चीजों से पहले इस्लाम को रखने वाले और इस्लाम को हर चीज पर फोकियत देने वाले लोग जिंदा हैं। लोग मुखालिफतें करते रहें, इस्लाम के लिए तरह तरह के बातें करते रहें, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर तरह तरह के इल्जामात आयद करते रहें, उन्हें अपने तिरनस्तर का निशाना बनाते रहें, लेकिन बहरहाल जो फूल खिलने वाला होता है वो खिल के रहता है। इंसान कितनी कोशिशें कर ले, कितने इल्जामात लगा ले, जो चीज तरक्की के लिए आई है वो तरक्की की तरफ जाती है और जो चीज तनज़्ज़ुली, जिसका मुकद्दर है, जो तनज़्ज़ुली के लिए आई है, वो कभी तरक्की नहीं करती, वो कभी तरक्की के लिए आगे नहीं बढ़ती। ये देखें, स्क्रीन पर एक तस्वीर आपको नजर आ रही है। ये तस्वीर ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की है और ये हमारी वो बहन है जिसने एमए और मास्टर की डिग्री वहां से हासिल की है, कानूनी डिग्री हासिल की है और ये कानूनी डिग्री उसी शरई लिबास के साथ हासिल की है। हमें सबक लेना चाहिए हम सबको, जिन्हें अपने इस्लाम पर एतमाद नहीं, अपने ईमान पर एतमाद नहीं, जो कम हिम्मती का शिकार हो जाते हैं और गैरों को देखकर, दुनिया की चमक दमक देखकर और लोगों को खुशहाल देखकर वे समझने लगते हैं कि शायद इस्लाम दुनिया के साथ चलने की ताकत नहीं रखता है। वे समझने लगते हैं कि शायद इस्लाम तो खत्म होने वाला है, इस्लाम मिटने की तरफ है और इस्लाम शायद जाने वाला है, जबकि ऐसा नहीं है। अगर हमारे दिलों में ये बात पैदा होती है तो ये हमारे ईमान की कमजोरी है और हमारे यकीन की कमजोरी है। हमारे मदारिस के तलबा, कुर्ता पजामा वाले, टोपी कुर्ते वाले, दाढ़ी वाले, बहुत से लोग बसा औकात कम हिम्मती का शिकार हो जाते हैं, ऐसा से कम तरी का शिकार हो जाते हैं। वो ये समझ लेते हैं कि शायद मैं नहीं कर सकता, जबकि ऐसा नहीं है। आप सब कुछ कर सकते हैं। दुनिया का कोई भी फर्द
اگر کسی کام میں آگے بڑھنا چاہے، ٹاپ پر جانا چاہے، سب سے اوپر جانا چاہے تو جا سکتا ہے. اس کے لیے راستے کھلے ہوئے ہیں، راہیں اس کے لیے ہموار ہیں، منزل اس کی بھی منتظر ہے. لیکن شرط یہ ہے کہ احساس کمتری سے دور رہیں، کبھی احساس کمتری کا شکار نہ ہوں، اور اپنے وقار، اپنی عزت اور اپنے اسلام کے ساتھ آپ آگے بڑھیں. یقیناً آپ آگے بڑھ سکتے ہیں. لیکن اگر آپ کم ہمتی کا شکار ہو گئے، بزدلی کا شکار ہو گئے اور نا امید ہو گئے اپنے آپ سے اور مایوس ہو گئے اپنی کوششوں سے، تو پھر کوئی بھی طاقت آپ کو آگے نہیں بڑھا سکتی. ہمارے مدارس کے طلبہ، خاص طور سے ہمارے مہد کے طلبہ 4 زبانیں جانتے ہیں. 4 وہ اردو بھی جانتے ہیں، لکھتے بھی ہیں، بولتے بھی ہیں، پڑھتے بھی ہیں. وہ انگریزی زبان لکھتے بھی ہیں، بولتے بھی ہیں، پڑھتے بھی ہیں، سمجھتے بھی ہیں. ہندی زبان وہ لکھتے بھی ہیں، بولتے بھی ہیں، سمجھتے بھی ہیں، پڑھتے بھی ہیں. اور ساتھ میں عربی زبان وہ بولتے بھی ہیں، لکھتے بھی ہیں اور اس میں تقریریں بھی کر سکتے ہیں، اسے سمجھ بھی سکتے ہیں. ہمارے پاس 4 زبانیں ہیں. 4 زبانیں کسی کو حاصل نہیں ہوتی، لیکن ہمارے پاس 4 زبانیں، میرے پاس 4 زبانیں، آپ کے پاس 4 زبانیں ہیں. پھر بھی آپ کم ہمتی کا شکار ہیں، پھر بھی آپ نا امید ہو گئے. آخر کیوں؟ یہ شیطان کا بہت بڑا دھوکہ ہے. شیطان آپ کو دھوکہ دے رہا ہے، شیطان آپ کو بہکا رہا ہے کہ آپ کچھ نہیں کر سکتے. سراسر غلط ہے. آپ کر سکتے ہیں، لیکن آپ نے اپنے آپ کو یہ سمجھ لیا میں نہیں کر سکتا. جب آپ کسی پینٹ شرٹ والے کے پاس میں جاتے ہیں تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید میرے اندر تو کوئی صلاحیت ہی نہیں ہے، میں کیسے کر سکتا ہوں. جبکہ ایسا نہیں، آپ کر سکتے ہیں، جو چاہے کر سکتے ہیں. لیکن اس کم ہمتی سے باہر نکلیے، نا امیدی سے باہر آئیے، مایوسی سے باہر آئیے اور ٹھان لیجئے کہ مجھے کرنا ہے تو آپ کر سکیں گے. اب تاریخ پڑھیے دنیا کی، تاریخ پڑھیے اسلام کی، تاریخ پڑھیے مسلمانوں کی. اگر ہمارے ملک ہندوستان میں بھی مسلمانوں کی تاریخ کو مٹا دیا جائے، کچھ نہیں رہے گا ملک ہندوستان میں. یہاں کی خوبصورتی، یہاں کی تہذیب، یہاں کا کلچر اور یہاں کی ثقافت سب مٹ چکی ہوگی. اگرچہ کچھ لوگ اس کی کوششیں کر رہے ہیں اور وہ طرح زیادتیاں کرتے ہیں، لیکن وہ یہ نہیں سمجھتے کہ اگر یہ چیز نکال لی گئی دنیا سے، اسلام ختم کر دیا گیا، تو دنیا کا بھی ٹائم آخری آ چکا ہوگا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صاف طور سے ارشاد فرما دیا ہے، اور قرآن جگہ جگہ پر کہتا ہے اور جگہ جگہ پر اشارے دیتا ہے کہ دنیا اسلام کی وجہ سے باقی ہے. اگر اسلام باقی، دنیا باقی. اس لیے آپ کم ہمتی کا شکار نہ ہو. خاص طور سے میرے مسلمان بھائی، میرے نوجوان طلبہ جو محنتیں کر رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں، آگے بڑھنے کے لیے کوششیں کر رہے ہیں، آپ نا امیدی کا شکار نہ ہوں، مایوس نہ ہوں، پر امید رہیں. ہمیشہ آگے بڑھنے کے لیے کوششیں کرتے رہیں. منزل آپ کو ضرور ملے گی، آپ کے حالات سنوریں گے، آپ کا مقدر چمکے گا اور آپ اس مقام پر پہنچیں گے. لوگ آپ کو دیکھنے کے لیے لمبی گردن اٹھایا کریں گے اور ان کی ٹوپی گر جایا کرے گی. اتنے بڑے مقام پر آپ پہنچیں گے. اس لیے اس بچی سے نصیحت حاصل کیجئے اور اس بہن کے حوصلے کو سلام کیجئے اور جتنی ان کی تعریف کیجئے اتنی تعریف ان کی کیجئے کہ یہ خوش ہو جائیں اور انہیں یہ احساس ہو کہ میں نے یقیناً بہت بڑا کام کیا ہے. یہ بہن قابل مبارکباد ہے. اللہ اسے سلامت رکھے اور دنیا میں جتنی خوشیاں، جتنی خوشحالیاں، جتنی ترقیاں ہو سکتی ہوں، اللہ ساری خوشیاں ان کے مقدر میں رکھ دے اور ساری برکتیں، ساری سعادتیں، ساری ظفریابیاں اللہ ان کی قسمت میں لکھ دے. آپ بھی اپنے اسلام پر فخر محسوس کریں اور فخر سے کہیں اننی من المسلمین، کہ میں مسلمان ہوں اور مجھے اپنے اسلام پر فخر ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.